ज़ोहर की भी नहीं पढ़ते न, और फजर की? कोई नहीं। अरे तो कैसे मुसलमान आप हो? क्या आपको जो है नमाज से भी मतलब नहीं है, ना कुरान से मतलब है, ना दीन से मतलब है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुभान अल्लाह। सलाम का जवाब दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नहीं, वालेकुम अस्सलाम कहिए। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? अल्लाह का करम। आपसे इस्लामिक सवाल कर सकते हैं दीनी? सुभान अल्लाह। आप ये बताइए, हम लोग किस नबी की उम्मत में हैं? रसूल की उम्मत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा नाम लीजिए। वही सल्लल्लाहु अलैहि कायनात सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसल्लम। और आखिरी नबी का नाम बताइए। जय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही है ना? माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए कि हम लोगों के ऊपर कितने वक्त नमाज फ़र्ज है? 5 वक्त की नमाज है। नमाज 5 वक्त की है। माशाल्लाह, देखो सब बता रहे भाई है। आप ये बताइए कि इशा की नमाज में कितनी रकातें होती हैं? ईशा की में 17 रकात। 17 रकात। माशाल्लाह। अच्छा बताइए, 17 रकात में कितनी सुन्नतें होती हैं, कितनी फ़र्ज होती हैं? कितनी सुन्नत होती है, कितनी फ़र्ज? होती है। सुन्नतें तो 2 पहले पढ़ी, वो 4 पढ़ी जाती हैं, फिर 4 पढ़ी जाती हैं, फिर सुन्नत 2 पढ़ी जाती हैं, फिर नफिल पढ़ी जाती है। 3 रकात नफल। हाँ। 3 रकात वित्र होती हैं। वित्र 3 रकात वितर पढ़ी जाती है, फिर सुन्नत पढ़ी जाती है। हाँ, 2 रकात फिर जो है नफल। नफिल पढ़ी जाती है। हाँ। 17 रकात होती ना टोटल? हाँ। अच्छा ये बताइए कि जोहर में कितनी रकातें होती हैं, जोहर की नमाज में? जौहर में हाँ, जौहर में होती हैं 12। 12 रकात होती है। माशाल्लाह। अच्छा 12 रकात में बताइए कि ये कितनी सुन्नत होती है, कितनी फ़र्ज होती है? 4 सुन्नत होती हैं, 4 फर्ज होती हैं, 2 नफिल होती वो 4 सुन्नत होती है, 4 फ़र्ज होती हैं। हाँ 4 फर्ज और होती हैं, 2 सुन्नत 2 सुन्नत 2 नफिल होती हैं। हाँ माशाल्लाह। अच्छा आप पाक रहते हैं? पाक रहते हैं, संजय से रहते हैं। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा पाक रहने के लिए गुस्ल के 3 फ़र्ज होते हैं, वो सुनाइए। नफिल और गुस्ल के हाँ गुस्ल। पहला कलमा तैयब मान पाक अकला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये तो पहला कलमा आपने सुनाया है, जिस नबी की आप उम्मत में हो उनका कलमा आपने सुनाया। गुस्ल के 3 फ़र्ज सुनाइए जिससे इंसान पाक होता है। वजू के होते हैं गुस्ल। देखो वज़ू में 4 फ़र्ज होते हैं और गुस्ल में 3 फ़र्ज होते हैं, तो पहले पाक होने के लिए वो 3 फ़र्ज सुनाइए जिससे इंसान पाक होता है। तबर्रुकुलिल्लाहि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। नहीं मालूम नहीं आपको? हाँ बताइए आप। तो वो गुस्ल में 3 फ़र्ज हैं। कितने हैं? 3 है। नंबर 1 है मुंह भरकर कुल्ली करना, रोज़ा ना हो तो गलाला करना, है ना, इंसान इससे पाक होता है। और नाक की नरम हड्डी तक, ये जो नरम हड्डी होती है यहाँ तक पानी पहुँचाना, और पूरे जिस्म में पूरे बॉडी के ऊपर पानी बहाना, ये 3 जो है गुस्ल के फ़र्ज हैं, है कि नहीं? इससे इंसान पाक होता है। फिर आप पाक कैसे रहते फिर? इसी तरह से करते हैं गुस्ल। तो आप तो कह रहे हैं हमें जो मालूम नहीं। अब मालूम क्या, मालूम नहीं है तो पूछ रहे हैं आपसे, आप भी तो हाफिज है ना। हाँ तो हम बताने के लिए, हम आपको बताने के लिए ही आए हैं। हम तो फकीर आदमी है, कोई करते हैं जैसे करते हैं भाई, क्यों भाई। जी। अच्छा ये बताइए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितने साल हुई? कितने साल उम्र हुई? उम्र तो बहुत है, उनकी उम्र का कोई ठिकाना नहीं है। कितनी हुई टोटल बताइए? 63 तो यही नहीं हुई है। 63 साल। हाँ माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटी और बेटियां कितने थी? बेटे और बेटियां? 7 बेटियां थी। 7? नहीं 7 बेटियां नहीं थी। कितनी थी आप बताइए? 4 बेटियां थी। 4 बेटियां थी। हाँ 4 बेटियों के नाम बताइए। हम ना बता पाऊंगे यार। फातिमा ही पहले तो। नहीं फातिमा तो सबसे छोटी बेटी है, और क्या सबसे छोटी। बड़ी बता, हम लिख लेंगे। अब बड़ी बेटी देखिए, 3 बेटी और थी, ज़ैनब, रुकैया, कुलसूम, फातिमा, ये 4 बेटियां हो गई। ज़ैनब भी थी। हाँ ज़ैनब, रुकैया, कुलसूम, फातिमा, सबसे छोटी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला। अच्छा ये बताइए इमाम हुसैन, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बताइए। मौला अली मुस्लिम। हाँ माशाल्लाह। और इन्हीं की जो माँ भी हैं, हसन, इमाम हुसैन, और इमाम हसन की माँ कौन है? इमाम हसन इमाम हुसैन की माँ फातिमा है। हाँ फातिमा है माशाल्लाह। अच्छा ये बताइए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे पहले किस खातून का निकाह हुआ?
وہ کوئی سے بھی خادم خدیجہ بھی سے ہوا خدیجہ بھی تھی خدیجۃ الکبریٰ سے سب سے پہلے نکاح ہوا. کبرا سے. ہاں. اچھا یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نکاح ہوا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی سال تھی اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک کتنے سال تھی؟ اتنی تو ہمیں نہیں معلوم بابا, اتنی نہیں معلوم. نہیں معلوم ہے. دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو ہے 25 سال تھی اور ہمارے خدیجۃ الکبریٰ کی عمر جو ہے 40 سال تھی. ہمارے نبی کی عمر کتنی تھی؟ 25 سال اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک تھی 40 سال کی. تو سب سے پہلے نکاح نے خدیجۃ الکبریٰ سے سب سے پہلے کیا. پہلی بیوی اور پہلی جو خاتون جن سے شادی آپ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تو خدیجۃ الکبریٰ سے کی. اچھا یہ بتائیے دنیا میں سب سے پہلے کون سے نبی آئے؟ سب سے پہلے دنیا میں نبی کون سے آئے؟ آدم علیہ السلام سے شروعات ہے. سب سے پہلے آدم علیہ السلام ہی سب سے پہلے آیا دنیا میں. وہی جو ہے انہی سے دنیا چلی, انہی سے دنیا قائم ہوئی ہے. اچھا یہ بتائیے وہ کون سے نبی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے 40 دن تک آگ میں محفوظ رکھا؟ ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام. ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے وہ کون سے نبی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک کافر بادشاہ کے وہاں پرورش فرمائی؟ یہ تو کافر یہ تو موسیٰ السلام تھے. موسیٰ علیہ السلام کو. ماشاء اللہ. اچھا آپ یہ بتائیے نماز میں انگلیوں میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ سبحان اللہ ہی پڑھتے ہیں, الحمدللہ ہی پڑھتے ہیں, قل هو اللہ ہی پڑھتے ہیں. سبحان اللہ پڑھا جاتا ہے, الحمدللہ پڑھا جاتا ہے, سبحان اللہ الحمدللہ اور اللہ اکبر بھی پڑھا. اللہ اکبر ہی پڑھا جاتا ہے. اچھا یہ بتائیے سبحان اللہ اور الحمدللہ اور اللہ اکبر کتنی مرتبہ پڑھا جاتا ہے انگلیوں میں؟ 33 بار. 33 مرتبہ. اور اللہ اکبر وہی 33 بار. نہیں, 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا جاتا ہے نا. 34 مرتبہ ہے کہ نہیں. انسان دیکھیے غسل کے فرض بھی یاد کیجئے. اچھا وضو میں جس سے انسان پاک ہوتا ہے وہ غسل کے فرض جو ہم نے آپ کو بتائے تھے وہ یاد کر لیجئے کہ اگر کوئی پوچھے تو آپ کو بتا دیجئے, ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے کہ وضو میں کتنے فرض ہیں؟ وضو کا نہیں معلوم. وضو میں کتنے فرض ہیں؟ وضو کا نہیں معلوم بابا. نہیں معلوم ہے. وضو میں 4 فرض ہیں. 4 فرض. کتنے؟ 4 فرض ہیں. نمبر 1 ہے پیشانی کے بالوں سے لے کے تھوڑی کے نیچے تک ایک کان کی لو سے دوسری کان کی لو تک یہ پورا چہرہ دھونا ہے, پورا چہرہ دھونا. پھر جو ہے چوتھائی سر کا مسح کرنا, کونیوں سمیت دونوں ہاتھ دھونا اور ٹکڑوں سمیت دونوں پیر دھونا. یہ 4 وضو کے فرض ہیں. اگر ان میں سے ایک بھی نہیں آپ کریں گے تو آپ کا وضو نہیں ہوئے گا, ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ کریں گے اور 5 ٹائم نماز پڑھیں گے انشاءاللہ, پکا ہے. اچھا آپ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین کتنے تھے؟ ہمیں نہیں معلوم. خلفائے راشدین نہیں معلوم ہے؟ اول خلیفہ کا نام بتائیے. نہیں معلوم ہے. دیکھو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 خلیفہ ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان 4 خلیفاؤں کے نام نہیں معلوم آپ کو؟ نہیں ہے تو آپ کیسے امتی ہیں بتائیے. اچھا عشاء کی نماز پڑھتے ہیں آپ؟ نہ. ظہر کی بھی نہیں پڑھتے؟ نہ. اور فجر کی؟ کوئی نہیں. ارے پھر کیسے مسلمان آپ ہو؟ نماز سے بھی مطلب نہیں ہے, نہ قرآن سے مطلب ہے, نہ دین سے مطلب ہے. ٹائم نہیں مل پاتا چلے. بہت غلط بات ہے. ٹائم کے آگے آخرت اور دنیا کے آگے آخرت بھول گئے آپ. ہمارے والد صاحب کر لیتے ہیں, ہمارے یہ کر لیتے ہیں. تو اپنی بھی آخرت بنائیے نا. دنیا سے انسان کو مرنا ہے نا, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو دنیا میں اللہ نے تو آپ کو کیوں بھیجا ہے؟ اسی کام کے لیے جائے, نماز وز روزہ کرو. نماز روزہ کے لیے بھیجا اور نماز روزہ تو آپ کرنا ہے رہے, گرگستی پڑ گئے تو پھر
तो गलत बात है, नमाज पढ़ना 5 टाइम की, ठीक है? ठीक है। हैं? पढ़ेंगे?